पाकिस्तान की 70 साल तारीख में आम इंतखाबात का हिस्सा। इलेक्शन 2024 का विनर कौन होगा? 70 सालों में कौन कितनी बाजी जीता और किसे मिली हार? इलेक्शन कहानी क्या में पाकिस्तान से 2024 तक। हमारे यहाँ सदर मुमलिकत, सेनेट, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बलियों और बल्दियाती इदारों वगैरह के लिए भी इंतखाबात होते हैं, जबकि कौम ने 2 रेफरेंडम भी भुगते हैं। ये सारे ही इंतखाबात अहम हैं, मगर अभी हम बात करेंगे कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात की। लॉर्ड माउंटबेटन के हिंदुस्तानी रहनुमाओं से मुज़ाकरात के बाद 26 जुलाई 1947 को गजट आउट ऑफ इंडिया में पाकिस्तान का दस्तूर बनाने के लिए एक 59 रुकनी दस्तूर साज असम्बली के क़याम का नोटिफिकेशन शाया हुआ। बाद इस असम्बली के अरकान की तादाद बढ़ाकर 69 कर दी गई। दरअसल ये अरकान 1946 के इंतखाबात में इन इलाकों से मुंतखब हुए थे जो बाद पाकिस्तान का हिस्सा बने। इस असम्बली का पहला इजलास 10 अगस्त 1947 को सिंध असम्बली बिल्डिंग कराची में हुआ। अगले रोज बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को असम्बली का सदर मुंतखब किया गया। 12 अगस्त को इनके लिए सरकारी तौर पर कायद-ए-आज़म के खिताब की मंजूरी दी गई। 14 अगस्त को लॉर्ड माउंटबेटन ने ईवान से खिताब किया और यूं इख्तियारात की मुंतकली का अमल अंजाम पाया। इसके अगले रोज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल की हैसियत से हल्फ उठाया। इस असम्बली ने कई सियासी नशेबो फराज देखे। इसने आइन के कई मुसव्विदों पर काम भी किया, लेकिन 24 अक्टूबर 1954 को इस वक्त के गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने इसे तहलील कर दिया। असम्बली के सदर मौलवी तमीजुद्दीन मामले को सिंध चीफ कोर्ट ले गए, जिस पर अदालत ने असम्बली बहाल कर दी, मगर हुकूमत ने इसके खिलाफ फेडरल कोर्ट में अपील दायर कर दी, जिसके जज जस्टिस मुनीर ने असम्बली तोड़ने का फैसला दुरुस्त करार दे दिया। दूसरी दस्तूर साज असम्बली 21 जून 1955 को कायम हुई, जिसके 80 अरकान का इंतखाब सूबाई असम्बलियों ने किया था और इन 80 नशिस्तों को मशरकी और मगरबी पाकिस्तान में बराबर बराबर तकसीम किया गया। इस असम्बली में मुस्लिम लीग की 26, मौलवी फजलुल हक की क्रश्क श्रमिक पार्टी, किसान इत्तेहाद के 16, अवामी लीग के 13, कांग्रेस के 4, प्रोग्रेसिव पार्टी के 2 और अछूत फेडरेशन के 3 अरकान जीत कर आए, जबकि बाकी नशिस्तें आजाद अरकान के पास थीं। ये असम्बली अपना हदफ हासिल करने में कामयाब रही और इसने कौम को पहले मुल्की आइन का तोहफा दिया। आइन की मंजूरी के साथ ही ये कानून साज असम्बली कौमी असम्बली में तब्दील हो गई। 1956 के आइन के तहत अक्टूबर 1958 में मुल्क के पहले आम इंतखाबात होने थे, मगर जो वक्त करीब आता गया इलेक्शन की तारीख बदलती रही और फिर 7 अक्टूबर 1958 को जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाकर इलेक्शन की बसात ही लपेट दी। 1951 से 1965 तक के मार्कों में क्या कुछ हुआ? पाकिस्तान में 1965 तक वफाकी सतह पर दस्तूर साज असम्बलियां काम करती रहीं, जिनके लिए आम इंतखाबात नहीं करवाए गए, बल्कि इनके अरकान को सूबाई असम्बलियां ही मुंतखब करती रहीं। लिहाजा इस अरसे के दौरान सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात होते रहे। मार्च 1951 में पंजाब असम्बली के 197 नशिस्तों के लिए पोलिंग हुई और इसी वर्ष 8 दिसंबर को सरहद असम्बली के इलेक्शन हुए, जबकि मई 1953 में सिंध असम्बली का इंतखाब हुआ। इन तमाम इंतखाबात में मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों ने ही वोट कास्ट किए। तहम मार्च 1954 में मशरकी बंगाल असम्बली के इंतखाबात इस लिहाज से अहम हैं कि इसमें पहली बार बालिग राय दही की बुनियाद पर वोटिंग हुई। हुसैन शहीद सोहवर्दी, मौलाना भाषानी और मौलाना फजलुल हक ने मुस्लिम लीग के मुकाबले में जगतू फ्रंट कायम किया और 309 अरकान की असम्बली में 223 नशिस्तें जीत ली, जबकि मुस्लिम लीग महज 10 नशिस्तों पर ही कामयाबी हासिल कर सकी। यहाँ तक कि मुस्लिम लीगी वजीर आला नूरुल अमीन एक नौजवान से हार गए। मुत्तहिदा महाज ने मौलवी फजल हक की क़यादत में हुकूमत बनाई, लेकिन गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने इसे 2 माह के अंदर ही खत्म कर दिया। 1 मार्च 1962 को नए आइन के नफाज के बाद 28 अप्रैल 1962 को कौमी असम्बली की 150 नशिस्तों के लिए वोटिंग हुई, जबकि 6 नशिस्तें खवातीन के लिए मख्तस कर दी गई। इन तमाम नशिस्तों को मुल्क के दोनों हिस्सों में बराबरी की बुनियाद पर तकसीम किया गया। 8 मई को सूबाई असम्बलियों के लिए पोलिंग हुई। इस वक्त 1 यूनिट के तहत मुल्क में 2 ही सूबे थे, मगरबी और मशरकी सूबा। 3 बरस बाद 21 मार्च 1965 को कौमी असम्बली के इंतखाबात हुए। इन दोनों इंतखाबात में 80,000 बल्दियाती नुमाइंदों ने मुल्क के दोनों हिस्सों से 40-40 हजार वोट कास्ट किए। याद रहे इन असम्बलियों की आईनी मुद्दत सिर्फ 3 बरस थी।
1970 کے تاریخی انتخابات کا ذکر کیا جائے تو 7 دسمبر 1970 اس لحاظ سے اہمیت کا حامل ہے کہ اس روز ملکی تاریخ میں پہلی بار بالغ رائے دہی کی بنیاد پر عام انتخابات کروائے گئے، لیکن ان انتخابات کو ملکی تاریخ کے اب تک کے سب سے شفاف انتخابات کا درجہ بھی حاصل ہے۔ البتہ یہ الگ بات ہے کہ انتخابی نتائج کو ان کی روح کے مطابق تسلیم نہ کرنے کی وجہ سے ملک 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس الیکشن میں 300 جنرل نشستوں کے لیے ووٹ ڈالے گئے، جن میں 162 مشرقی اور 138 نشستیں مغربی پاکستان میں تھیں، جبکہ 13 نشستیں خواتین کے لیے مخصوص تھیں۔ عوامی لیگ نے مشرقی پاکستان کی 162 میں سے 160 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ باقی 2 نشستوں میں سے ایک پر نور الامین اور دوسری پر راجہ دیو رائے منتخب ہوئے۔ عوامی لیگ کو مغربی پاکستان سے کوئی نشست نہیں مل سکی۔ اسی طرح پیپلز پارٹی نے 81، مسلم لیگ کونسل نے 7، مسلم لیگ کنونشن نے 2، مسلم لیگ قیوم نے 9، جے یو پی نے 7، نیپ نے 6، جماعت اسلامی نے 4 اور جمہوری پارٹی نے 1 نشست پر کامیابی حاصل کی۔ لیکن یہ تمام نشستیں صرف مغربی پاکستان ہی سے جیتی گئی تھی۔ مجموعی طور پر 16 امیدوار آزاد حیثیت میں جیتے۔ صوبائی اسمبلیوں کے نتائج کے مطابق مشرقی پاکستان کی 300 نشستوں میں سے 288 عوامی لیگ نے جیتی، جبکہ 7 امیدوار آزاد حیثیت میں کامیاب ہوئے۔ پی ڈی پی کو 2 نشستوں پر کامیابی ملی تو جماعت اسلامی اور نیشنل عوامی پارٹی کے حصے میں 1 نشست آئی۔ پنجاب کی 180 نشستوں میں سے پیپلز پارٹی کو 113، مسلم لیگ کنونشن کو 15، مسلم لیگ قیوم کو 6، کونسل مسلم لیگ کو 6، جے یو پی کو 4، پی ڈی پی کو 4، جے یو آئی کو 2 اور جماعت اسلامی کو 1 نشست ملی، جبکہ 28 امیدوار آزاد حیثیت میں جیتے۔ سندھ کی 60 میں سے پی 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 کو 28، جے یو پی کو 7، مسلم لیگ قیوم کو 5، کنونشن مسلم لیگ کو 4 اور جماعت اسلامی کو 1 سیٹ ملی، جبکہ 14 آزاد امیدوار جیتے۔ صوبہ سرحد کی 40 نشستوں میں سے نیشنل عوامی پارٹی نے 13، مسلم لیگ قیوم نے 10، جے یو آئی نے 4، پیپلز پارٹی نے 3، قومی مسلم لیگ نے 2، کنونشن مسلم لیگ اور جماعت اسلامی نے 1 نشست جیتی، جبکہ 6 امیدوار آزاد رہے۔ بلوچستان کی 20 نشستوں میں سے نیشنل عوامی پارٹی کو 8، مسلم لیگ قیوم کو 3، جے یو آئی کو 2 اور آزاد امیدواروں کو 5 نشستوں پر کامیابی ملی۔ ممتاز بھٹو نے سندھ میں حکومت بنائی تو عطا اللہ مینگل بلوچستان کے، مفتی محمود سرحد کے اور ملک معراج خالد پنجاب کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے۔ ان انتخابات میں ٹرن آؤٹ 60% کے قریب رہا، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ حکومت سازی کے لیے رسا کشی تو جاری ہی تھی کہ بھارت نے مشرقی پاکستان پر حملہ کر دیا اور کئی روزہ جنگ کے بعد ملک 2 حصوں میں بٹ گیا۔ ان حالات میں اس وقت کے فوجی حکمران جنرل یحییٰ خان تمام اختیارات ذوالفقار علی بھٹو کو سونپ کر اقتدار سے الگ ہو گئے، جنہوں نے 20 دسمبر 1971 کو پاکستان کے پہلے سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور صدر کے طور پر اقتدار سنبھالا۔ قصہ مختصر 14 اپریل 1972 کو اسلام آباد میں باقی ماندہ ملک کی قومی اسمبلی کا اجلاس، جس میں 1970 کے الیکشن میں مغربی پاکستان سے منتخب ہونے والے 144 اراکین کے علاوہ نور الامین اور راجہ دیو رائے نے، جو مشرقی پاکستان سے منتخب ہوئے تھے، بھی شرکت کی۔ بعد ازاں یہ دونوں بھٹو کابینہ کا بھی حصہ بنے۔ اس اسمبلی میں ملک کا متفقہ آئین منظور کر کے تاریخ رقم کی گئی، جسے 14 اگست 1973 کو نافذ کیا گیا۔ اسی آئین کی روشنی میں 12 اگست 1973 کو وزارت عظمیٰ کے لیے الیکشن ہوئے، جس میں ذوالفقار بھٹو نے 108 اور مولانا شاہ احمد نورانی نے 28 ووٹ حاصل کیے۔ یو زیڈ اے بھٹو نے 14 اگست 1973 کو ملک کے پہلے وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھا لیا۔ اس آئین کے تحت اگلے عام انتخابات 5 برس بعد 14 اگست 1978 کو ہونا تھے، مگر وزیر اعظم بھٹو نے 7 جنوری 1977 کو اسی برس 7 مارچ کو قومی اور 10 مارچ کو صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کروانے کا اعلان کر دیا۔